अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर तमाम हर साल की तरह कल रात दारुस्सलाम में जलसे रहमतुल आलमीन मुनक़िद हुआ। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट ने सदारत की। मुमताज आलिम दीन मौलाना अब्दुल गनी अतीफ मियाँ बदायूनी मेहमान खुसूसी थे। मौलाना अतीफ मियाँ ने सीरत नबी के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली और मुसलमानों में इत्तेहाद की जरूरत पर जोर दिया। बैरिस्टर अवैसी ने मुसलमानों को तलकीन की कि वो इसवे हसना पर अमल पैरा हो जाएं और इसी में उनकी फलाह है। इस जलसे को मुफ्ती खलील अहमद, मौलाना ज़हीरुद्दीन अली सूफी, कारी हसन बिन मोहम्मद अल हमवी, मौलाना निसार हैदर आगा, मौलाना मसूद हुसैन मुश्तैदी और शेख मुस्तफ़ा कमील और दूसरों ने मुखातिब किया। सदर इस्तकबालिया जाफर हुसैन मेराज ने खुतबे इस्तकबालिया पढ़ा। जलसे में मजलिस के साबिक अरकान असम्बली अकबरुद्दीन अवैसी, मुमताज अहमद खान, मौज़म खान, कौसर मुहिउद्दीन, अहमद बलाला और अमीनुल हसन जाफरी MLC भी मौजूद थे। जलसे में हजारों की तादाद में मुसलमान शरीक थे। दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायती जोश व खरोश के साथ मनाया गया। कई इलाकों में जुलूस निकाले गए और सुबह से ताम आम का एहतमाम किया गया था। मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में हर जगह इस्लामी परचम नजर आ रहे थे। मुकामी नौजवानों ने अपनी गलियों, दुकानात और मकानात को बरक़ी खमखमों से सजाया था। सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से 11वां सालाना मरकजी मिला जुलूस तारीखी चारमीनार से निकाला गया। हजरत मौलाना नेमतुल्लाह कादरी ने हरी झंडी बताकर जुलूस को रवाना किया। इस मौके पर उनके हमरा हजरत औलिया हुसैनी मुर्तजा पाशा, मुमताज अहमद खान मजलिस उम्मीदवार हल्के चारमीनार भी मौजूद थे। मेला जुलूस चारमीनार, गुलजार हाउस, पत्थरगट्टी, मदीना बिल्डिंग, सालाजंग म्यूजियम, पुरानी हवेली से होता हुआ मुगलपुरा प्लेग्राउंड पहुंचा। इस मेला जुलूस में कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। जगह जगह जुलूसों का खैर मकदम करने स्टेज बनाए गए थे। सिटी पुलिस ने 60 से ज्यादा हसास मकामात पर खुसूसी पिकेट्स कायम किए थे। 25,000 से ज्यादा पुलिस अमले ने, जिनमें रैपिड एक्शन फोर्स, APSP, CRPF और BSF के जवान और अहदेदार शामिल थे, इंतजामात में मसरूफ थे। ट्रैफिक पुलिस ने भी माकूल इंतजामात किए थे। साबिक मरकजी वजीर P चिदम्बरम ने कहा कि TRS और BJP में कोई फर्क नहीं है और उन्होंने KCR पर इल्जाम आयद किया कि वो एक्सीजन का काम कर रहे हैं। गांधी भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद के तहत किए गए वादों को पूरा करने में TRS नाकाम हो गई है। चिदम्बरम ने चीफ मिनिस्टर KCR से सवाल किया कि घर घर पानी पहुंचाने का उनका वादा क्या हुआ। 2 लाख डबल बेडरूम मकानात बनाने की बात की गई, अब तक 2000 मकानात अलाट नहीं किए गए। तेलंगाना के क़याम में अहम रोल अदा करने वाले P चिदम्बरम ने अवाम से अपील की कि वो आने वाले असेंबली चुनाव में कांग्रेस की ज़ेर क़यादत प्रजा कुटुंबी को कामयाब बनाए। खबर अजीज चिदम्बरम ने प्रदेश कांग्रेस के कायदीन के साथ इंतखाबी सूरत हाल और कांग्रेस के मौक़िफ़ पर तबादला ख्याल किया। चीफ मिनिस्टर K चंद्रशेखर राव ने अपनी TRS पार्टी की इंतखाबी मुहिम के हिस्से के तौर पर जड़शल्ला जिले महबूबनगर में एक जबरदस्त जलसेआम से खिताब करते हुए ऐलान किया कि उनके दोबारा बसर इख्तियार आने की सूरत में हुकूमत रियासत के तमाम शहरियों के लिए दांतों और ENT के मुफ्त मायने और इलाज की स्कीम शुरू करेगी। उन्होंने कहा कि इस साल के अवाइल में शुरू करदा कंटी वेल्गू स्कीम से लाखों अफराद को फायदा पहुंचा। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत ने सेहत आमा को हमेशा तरजीह दी है। तमाम सरकारी दवाखानों को असरी बनाया जा रहा है। इस जलसे को वजीर सेहत डॉक्टर लक्ष्मण रेड्डी और दूसरों ने भी मुखातिब किया। रियासती वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी KT रामाराव ने कहा कि उनकी पार्टी को दोबारा इख्तियार मिल जाए तो वो वकला को फराहम किए जाने वाले हेल्थ इंश्योरेंस की तरह उनके खानदानों को भी हेल्थ इंश्योरेंस फराहम किया जाएगा। मना हैदराबाद मना अंदरी हैदराबाद प्रोग्राम के तहत वकला के एक जलसे से खिताब करते हुए KT रामाराव ने कहा कि तेलंगाना तहरीक में वकला बरादरी ने सरगर्म हिस्सा अदा किया है और उनके इस रोल को फरामोश नहीं किया जा सकता। उन्होंने वकला से अपील की कि वो TRS को कामयाब बनाने के लिए मुहिम चलाएं। ऑल इंडिया बज़्म रहमत आलम के ज़रिए तमाम आज मदीना एजुकेशन सेंटर नामपल्ली में जलसे मिलादुन नबी मुनक़िद हुआ। इस मौके पर राजस्थान के राजू शर्मा को, जिन्होंने कुरान मजीद और हुज़ूर अकरम की सीरत तैयबा की किताब का मारवाड़ी जबान में तर्जुमा किया, इंटरनेशनल पीस अवार्ड दिया गया। सदर बज़म M.A. मुजीब एडवोकेट ने जलसे की सदारत की। जलसे को सदर ऑल इंडिया खिरात अकेडमी मौलाना सैयद मतीन अली कादरी, प्रोफेसर शोबे मानू, डॉक्टर सैयद अलीम अशरफ जैसी
اور مولانا مرتضی علی شاہ قادری لطیفی اور دوسروں نے مخاطب کیا۔ تلگو دیشم کے امیدوار حلقہ ملک پیٹ مظفر علی خان نے آج صبح موسارام باغ، شالیمار نگر، SBI کالونی، کرشنا نگر، اندرا نگر اور پھر شام میں گڈیا نالم سلم ایریا کا پیدل دورہ کیا اور عوام سے گھر گھر جا کر ملاقات کی۔ انہوں نے اس مرتبہ ملک پیٹ سے تلگو دیشم کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ بعد ازاں انہوں نے VK دھاگے نگر میں گروپ میٹنگ سے بھی خطاب کیا۔ الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، CCTV کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے۔ گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ پروپرائٹر سید راشد علی ماجد۔ فون نمبر 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ گوشہ محل کے کانگریسی امیدوار اور سابق وزیر مکیش گوڑ نے آج منگل ڈویژن کے مختلف علاقوں کا پیدل دورہ کیا اور کانگریس کے حق میں انتخابی مہم چلائی۔ انہوں نے رائے دہندوں سے فردن ملاقات کرتے ہوئے کانگریس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ ان کے ہمراہ کانگریسی کارکنوں کی بڑی تعداد اس دورے میں شامل تھی۔ کانگریس آئی میں حال ہی میں شامل ہوئے MLC راملو نائک نے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو نمبر 1 کا جھوٹا اور فریبی قرار دیا۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر نے 2014 سے پہلے جتنے بھی وعدے کیے تھے ان میں سے ایک کو بھی پورا نہیں کیا۔ دلت کو چیف منسٹر بنانے کا وعدہ کیا، لیکن جیسے اقتدار ملا وہ خود چیف منسٹر بن گئے۔ انہوں نے کہا کہ 12% تحفظات کے معاملے میں بھی مسلمانوں کو دھوکہ دیا گیا۔ دہلی میں بھوک ہڑتال کرنے اور پھر سپریم کورٹ سے رجوع ہونے کی بات کی تھی، مگر اب تک کچھ نہیں کیا۔ راملو نائک نے کہا کہ KTR کا کہنا ہے کہ ان کے والد آئندہ 15 سال تک چیف منسٹر رہیں گے، لیکن خود انہیں نہیں پتا کہ وہ 2019 کے بعد کہاں رہیں گے۔ انڈین ایئر فورس کا ایک تربیتی طیارہ ضلع رنگا ریڈی کے شنکر پلی میں گر پڑا۔ اس حادثے میں پائلٹ تاہم محفوظ رہا۔ کل ہند مجلس تعمیر ملت کا 69واں سالانہ جلسہ رحمت العالمین آج نمائش میدان میں منعقد ہوا، جس میں ہزاروں کی تعداد میں مسلمانوں نے شرکت کی۔ صدر تعمیر ملت جناب جلیل احمد ایڈوکیٹ نے صدارت کی۔ صدر مولانا آزاد یونیورسٹی جودھ پور اختر الواسع اور شکیل احمد سمدانی پروفیسر قانون علی گڑھ مسلم یونیورسٹی مہمانان خصوصی تھے۔ اس جلسے کو مفتی خلیل احمد، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مفتی صادق محی الدین، ضیاء الدین نیّر اور دوسروں نے مخاطب کیا۔ نواب احمد عالم خان نے اس موقع پر شائع سیمینر کی رسم اجرا انجام دی۔ مینیجنگ ڈائریکٹر زندہ تلسمات مسیح الدین فاروقی صدر استقبالیہ نے خطبہ استقبالیہ پڑھا۔ یوسف حامدی معتمد استقبالیہ نے شکریہ ادا کیا۔ سلام بحضور خیر الانام پر 4 گھنٹے تک چلنے والا یہ جلسہ اختتام کو پہنچا۔ ریاستی اسمبلی انتخابات کے پیش نظر سیاسی جماعتیں اپنے اپنے انتخابی منشور کی اجرائی میں لگی ہوئی ہیں۔ تلگو دیشم پارٹی نے جو پرجا کوٹمی کا ایک حصہ ہے آج اپنا انتخابی منشور جاری کر دیا۔ NTR ٹرسٹ بھون بنجارہ ہلز میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس میں صدر ریاستی تلگو دیشم ایل رمنا نے بتایا کہ تلگو دیشم ہر سال 1 لاکھ افراد کو روزگار فراہم کرے گی۔ نیز چیف منسٹر کی رہائش گاہ اور کیمپ آفس پرگتی بھون کو عوام کے لیے کھول دیا جائے گا۔ کسانوں کے 2 لاکھ روپے کی حد تک کے قرضے معاف کیے جائیں گے۔ انٹرمیڈیٹ طلباء کو مفت لیپ ٹاپ سربراہ کیا جائے گا۔ ٹینک بنڈ پر واقع دھرنا چوک کو ہمیشہ کے لیے بحال کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تلگو دیشم آنجہانی چیف منسٹر NT راما راؤ سے اور ان کے ویژن سے متاثر ہو کر اپنا انتخابی منشور تیار کیا ہے۔ ان کے نظریات اور ان کے فکر اور سوچ ہر دور کے لیے متقاضی ہے۔ NT راما راؤ نے غریبوں کے مسیحا تھے۔ چیف منسٹر چندر بابو نائیڈو NTR کے ادھورے خوابوں کو پورا کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ نامپلی کے کانگریسی امیدوار فیروز خان نے آج میلاد النبی کے موقع پر پرائم فنکشن ہال ملے پلی میں خون کی عطیے کے کیمپ کا افتتاح کیا۔ انسان فاؤنڈیشن نے ریڈ کراس کے تعاون سے یہ کیمپ منعقد کیا تھا۔
جس میں سینکڑوں مسلمانوں نے اپنے خون کا عطیہ دیا۔ آرگنائزر عثمان محمد خان نے انتظامات کی نگرانی کی۔ ہر سال کی طرح درگاہ حضرت جمیل شاہ سے اس سال بھی میلاد النبی کے موقع پر ایک جلوس نکالا گیا۔ مولانا عبد المعید شرفی صاحب نے نگرانی کی۔ یہ جلوس جیا گوڑا، سبزی منڈی، میسکو کالج، ٹپا چبوترا، پنی پورا سے ہوتا ہوا درگاہ شرفی چمن پہنچا۔ جلوس میں کارپوریٹرز محمد فاروق، محمد مظہر، سابق کارپوریٹر ذاکر باقری اور مجلس کے قائد لائق علی کے علاوہ سینکڑوں مسلمان شریک تھے۔ ریاستی بی جے پی کے ترجمان ایم کرشنا ساگر نے صدر مجلس و ایم پی بیرسٹر اسد الدین اویسی پر سنسنی پھیلانے کا الزام عائد کیا۔ اخباری نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسد اویسی کا کہنا ہے کہ کانگریس نے انہیں نرمل کا دورہ نہ کرنے پر 25 لاکھ روپے کا پیشکش کیا ہے، جس کا انہوں نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ مگر اسد اویسی نے یہ نہیں بتایا کہ ٹی آر ایس امیدواروں کی بالواسطہ تائید میں مہم چلانے پر ٹی آر ایس سے انہیں کتنے کروڑ روپے ملے ہیں اور کے سی آر سے کیا پیکیج ملا ہے۔ کرشنا ساگر نے کہا کہ مجلس ہر الیکشن میں اپنی وفاداری بدلتی رہتی ہے اور یہ جماعت بے اعتبار ہوتی جا رہی ہے۔ سابق وزیر اور گوشہ محل کے کانگریس امیدوار مکیش گوڑ نے آج بیدرواڑی بیگم بازار میں میلاد النبی کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا گیا اور ان کی تعلیمات بنی نوع انسان کے لیے مشعل راہ ہے۔ عارف ملتانی بھی موجود تھے۔ بی جے پی کے سابق فلور لیڈر اور امبرپیٹ کے امیدوار جی کشن ریڈی نے آج امبرپیٹ میں میلاد النبی کے موقع پر نکالے گئے جلوس میں شرکت کی۔ انہوں نے مسلمانوں کو عید میلاد النبی کی مبارکباد بھی دی۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ بی جے پی کے لیڈر اس حلقے کے مسلمانوں میں کافی مقبول بھی ہیں۔ چندرن گٹی کی بی جے پی امیدوار سیدہ شہزادی نے سوشل میڈیا پر پیغامات وائرل کرنے والے ابو فیصل کے خلاف پولیس میں شکایت درج کروائی، جس میں انہوں نے کہا کہ ابو فیصل نے ان کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کیے۔ شہزادی نے کہا کہ ابو فیصل شخصی شہرت چاہتا ہے اور اس کے پاس خواتین کی عزت کا پاس و لحاظ تک نہیں ہے۔ صدم ظرفی یہ ہے کہ وہ خود کے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ امر نگر منگل ہاٹ میں میلاد النبی کے موقع پر ایک ریلی نکالی گئی، جس میں سینکڑوں نوجوانوں نے شرکت کی۔ عباس بھائی، لیاقت بھائی اور ان کے ساتھیوں نے ریلی کے انتظامات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ مسجد ٹیک نامپلی پر مقامی نوجوانوں نے میلہ جلوس کے استقبال کے لیے خوبصورت اسٹیج تیار کیا تھا، جہاں کئی نوجوان جمع ہو گئے تھے۔ اسٹیج کے پاس نعت اور قوالیوں کی ریکارڈنگ سے پورا ماحول ایک جشن کا منظر پیش کر رہا تھا۔ عابد روڈ پر ٹریفک پولیس کے ایک سب انسپیکٹر کے ساتھ بحث و تکرار کرنے کے 2 ماہ بعد آج ایسا ہی ایک واقعہ ترک بازار میں پیش آیا، جہاں ایک خاتون نے پولیس والوں کو 1 گھنٹے تک پریشان کر کے رکھ دیا۔ بالآخر وومن پولیس کو طلب کرنا پڑا۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ خاتون ایکٹیوا بائک پر جا رہی تھی کہ مشتبہ لائسنس پلیٹ پر پولیس نے اسے روکا، جس پر وہ برہم ہو گئی اور ٹریفک پولیس کے عملے کے ساتھ بحث و تکرار کرنا شروع کر دیا۔ پولیس نے بعد ازاں اس کے خلاف ایک چالان کاٹا اور بائک کو ضبط کرتے ہوئے اسے ٹریفک کاؤنسلنگ میں حاضر ہونے کی ہدایت دی۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔ سارے بھارت میں پچھلے 4 سالوں سے بیزار ہو جانے والے لوگوں کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر میں بھی روانیاں بیجا حکمت عملی سے بیزار ماحول میں وہاں پر اب کچھ سیاسی ہلچل شروع ہو گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ وہاں پر نئی حکومت بنانے پر سوچ و وچار شروع ہو گئے ہیں۔ عرصے دراز سے سو رہی سیاسی پارٹیوں کی اب آنکھیں کھلی اور وہاں کی نیشنل کانفرنس PDP نے مل کر کانگریس پارٹی سے حکومت بنانے پر بات چیت شروع کر دی ہے۔ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ وہاں کے شہرت یافتہ شخصیت الطاف بخاری کے نام پر مفاہمت ہو سکتی ہے۔ جموں کشمیر کے قریب 50 لیڈرز کی بیٹھک کا اہتمام کیا گیا تھا اور BJP کی چال بازیوں کے خلاف میں محاذ بنانے پر غور کیا گیا۔ سینئر کانگریسی لیڈر غلام نبی آزاد نے بتایا کہ بات چیت مضبوط چل رہی ہے، جبکہ جموں کشمیر کے BJP لیڈرز نے دور کی کوڑی لاتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کی طرف سے دبئی میں ایک بیٹھک ہوئی تھی، اس کے بعد یہ لوگ ان کوششوں میں جڑ گئے ہیں۔
वैसे वाज़ेह रहे कि बीजेपी की मरकजी हुकूमत ने मुल्क में अनगिनत बैरूनी कंपनियों को बुला लिया है जिनको भगाने के लिए हमारे मुल्क में आजादी की लड़ाई लड़ी गई थी। हमारे मुल्क में मौजूदा माहौल में दौलत कितनी अहम हो गई है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि हालिया दिनों में पंजाब के अमृतसर में हुए बम धमाके के खातियों को बतलाने वालों को 50 लाख के इनाम के ऐलान के साथ ही वहां की पुलिस को एक बड़ी कामयाबी अब मिली है और उसने कसूरवार को गिरफ्तार भी कर लिया है और बता दिया है कि वो पंजाबी शख्स ही है और पाकिस्तान की दहशतगर्द तंजीम ISIS की मदद से उसने ये हमला अंजाम दिया है, जबकि इस हमले में एक PhD सरदार का नाम भी जोड़ा गया है। वाज़ेह रहे कि अमृतसर के निरंकारी भवन में यह हमला किया गया था जिसमें 3 लोग खत्म और कई जख्मी हो गए थे। भारत में 2019 के आम इंतखाबात करीब हैं, लिहाजा जम्मू कश्मीर की ही तरह अब दिल्ली में भी दहशतगर्दों का शोहरा शुरू हो गया है। बताया गया है कि वहां पर 2 मशहूर दहशतगर्द घुस पड़े हैं। हालांकि भारत की सिक्योरिटी फोर्स की नाकाबंदी बेमिसाल मानी जाती है, लिहाजा लोगों का एहसास बन गया है कि ये फिर कैसे घुस पड़े। अब वहां की पुलिस को तो अलर्ट होना ही है। मजे की बात यह है कि इनकी तस्वीरें भी सामने आ गई हैं और ये लोग दिल्ली के एक इलाके की सड़क पर कुछ लोगों को खड़े भी नजर आए। बताया गया है कि कड़े हिफाजती इक़दामात वाले इलाके फिरोजपुर से सिर्फ ये दहशतगर्द 2 लोग दिल्ली आए हैं और लाखों की तादाद वाली सिक्योरिटी फोर्सेस को बहका दिए हैं। दिल्ली की पुलिस ने अब सारे होटल्स को एडवाइजरी जारी कर दी है और वहां पर सख्त तलाशियां भी ली जा रही हैं। यह भी बताया जा रहा है कि कुछ दिनों पहले भारत की खुफिया एजेंसीज ने इसकी इत्तला क़ब्ल-अज़ीज़ दे दी थी कि पाकिस्तान से करीब 7 दहशतगर्द मुल्क में घुस आए हैं, जबकि लाखों की सिक्योरिटी फोर्स सरहदों की निगरानी कर ही रही है। सारे भारत में जबरदस्त अफरा तफरी वाले माहौल में एक और खबर का इजाफा आज हुआ है कि दिल्ली के एयरपोर्ट पर कुछ लोगों को पकड़ा गया और उनका ताल्लुक दहशतगर्द तंजीम हिजबुल मुजाहिदीन से बता दिया गया है और यह भी खुलासा किया गया है कि हालिया दिनों में CID के इंस्पेक्टर के कत्ल की साजिश में ये लोग शरीक थे, जिसमें एक गर्लफ्रेंड का सहारा लिया गया था। पिछले 4 सालों से भारत के सारे हालात की तरह जम्मू कश्मीर के भी हालात सोरिश ज़दा बन जाने वाले इलाके शोपिया में सिक्योरिटी फोर्सेस की मुबैना दहशतगर्दों से मुठभेड़ हो जाने की खबर है, जो कि यहां जैसे मरने के लिए ही आए थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इनमें से 4 को मौत के घाट उतार भी दिया है। शेर पंजाब का लक़ब हासिल करने में कामयाब कांग्रेसी लीडर नवजोत सिंह सिद्धू ने हालिया बयान दिया है कि 4 सालों पहले काला धन मुल्क को वापस लाने के लिए बनी बीजेपी हुकूमत अब जाने से पहले कम से कम काले धन वालों की लिस्ट तो जारी करे और बीजेपी पार्टी के लोगों ने मुल्क का मुंह कितना काला किया है जरा ये भी बता जाए। भारत के मरकजी वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने भारत के बाबरी मस्जिद ढा दिए जाने वाले तनाज़े के सिलसिले में अब एक बड़ा बयान जारी किया है कि तब्दील कर दिए जाने वाले नाम अयोध्या में राम मंदिर के लिए लोग थोड़ा और इंतजार करें, जबकि मंदिर के लिए मुंबई से शिवसेना के हामी एक टोला गाते बजाते हुए अब अयोध्या के लिए निकल पड़ा है, जिससे साबित होता है कि हुकूमत को इंतखाबात जीतने के लिए विकास का मुद्दा बड़ा कमजोर पड़ गया है। वैसे शिवसेना ने राम मंदिर के मामले में बता ही दिया है कि यहां पर 15 लाख वाला झांसा नहीं चलेगा, पहले राम मंदिर तो फिर 2019 के इंतखाबात में दोबारा जीत। चलिए बड़ा मजा आएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।